अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह सुब्हाना व ताला ने आप सब लोगों को जो यहाँ लाकर बिठाया, अहलन व सहलन मरहबा। तो अल्लाह सुब्हाना व ताला देखिए, जिसको बुलाना होता है, जिसको सुनाना होता है, वो अपने आप को इस कदर खुशकिस्मत तरीन समझे कि इतनी दुनिया में से अल्लाह सुब्हाना व ताला चंद लोगों को लाते हैं, बिठाते हैं, सुनाते हैं, और वो लोग अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाल कर आते हैं और सुनते और सुनाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा करम है किसी भी शख्स के ऊपर, और अल्लाह सुब्हाना व ताला से दुआ करें कि ये करम और फजल की बारिशें हमारे ऊपर होती रहे, और अल्लाह करे कि हम दिन रात इन बारिशों की जो वो रहमत हमारे ऊपर बरस रही है उसमें हम नहाते रहें इंशाअल्लाह ताला। आज का जो हमारा टॉपिक है, हम सब जानते हैं माशाल्लाह तकमीले कुरान। तो सबसे पहले तो आप सब लोगों को बहुत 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 मुबारक हो। इसकी सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि आज जो तकमील है, आप लोगों ने कोई आम काम नहीं किया। आप लोगों ने क्या हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। तो देखिए, आप यहाँ पर जो तअल्लमा है और अल्लमा है, मेरे ख्याल में आप लोगों को पता होगा सुपरलेटिव डिग्री। अब तो पता है ना, माशाल्लाह, अब तो सब कुछ पता है माशाल्लाह। तो सुपरलेटिव डिग्री, कोई छोटे लोग नहीं, बेहतर नहीं, बेहतरीन नहीं, उनसे भी ऊपर के लोग। तो माशाल्लाह आज आप लोग कोई आम लोग नहीं है, खास लोग हैं। और आप ये देखिए, आपका सफर कब से जारी और सारी है, कितना अरसा हो गया, कुछ याद है? कुछ याद है ये सफर? खाली बहुत टाइम से बात बनेगी, कोविड के बाद शुरू हुआ है। ऑनलाइन में किसी को याद है तो रिकॉल करें, कुछ याद है कब से स्टार्ट हुआ था, कितने अरसे में आप लोग सीखे? 26 अगस्त को, 26 माशाल्लाह, अगस्त ये देखिए जरा, 2020। मुझे अभी तक याद नहीं था माशाल्लाह। 26 अगस्त में जी, हमने पार्ट, अच्छा, वो एक जनवरी था और एक एरिया अगस्त था। जी बोले। हाँ, मुझे लग रहा है गर्मी में ही हमारा हुआ था। हाँ, लिसानुल कुरान तो बाद में शुरू हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चले, जो भी था, कम से कम 3 साल का सफर तो होगा। मतलब जब हमने बिल्कुल स्टार्ट किया, हमें कुरान पाक में से हाव नाव नहीं थी, हमने माशाल्लाह उसको सीखने की कोशिश की। पहले हमने जो स्टार्ट में हमने जो पढ़ना शुरू किया था, तो वो सारी चीजें मैं वहां से कह रही थी। तो माशाल्लाह 3 साल का सफर है। इस 3 साल के सफर में क्या हम बीमार नहीं हुए थे? हुए हैं, ठीक है। शादियां भी हुई, बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने बताया मेरी बेटी की शादी है, मेरे बेटे की शादी है, बीच में आया। मेहमान नहीं आते थे आपके घर में? आते थे ना, ठीक है। और ये इन सब के बावजूद कैसे ये हो गया कि माशाल्लाह जब स्टार्ट हमने लिया था हमारे पास 60-70 लोग थे, फिर वो होते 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 30 पर आ गए। जब मैंने छोड़ा था तब 32 थे। फिर लिसानुल कुरान में अब आपके 17-18 लोग हैं, 20 लोगों ने माशाल्लाह पार्ट 2 किया। तो आप देखिए कि कहां से 60 से हमने स्टार्ट लिया, और फिर माशाल्लाह एंड में हम कहां कितने रह गए, 20 लोग। अल्लाह सुब्हाना व ताला से दुआ करें कि या अल्लाह इन 20 में हमेशा हमारा नाम रहे। जिस तरह बाकियों को छांटी कर दिया, या मेरे प्यारे अल्लाह जी आप हमें छांटी नहीं कीजिएगा। और अल्लाह सुब्हाना व ताला करें कि आपके अगले सफर में हम सफर हों इंशाअल्लाह ताला, और एक शख्स भी जो है वो पीछे ना रहे इंशाअल्लाह ताला। आज हम देख लेते हैं कुरान पाक की फजीलत, और हम देखते हैं हमने क्या खोया क्या पाया। सबसे पहले देख लेते हैं, अल्लाह सुब्हाना व ताला का नाम है, और ये कलिमात अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। हम लोग मिलके पढ़ लेते हैं। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीमी सुल्तानिक। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीमी सुल्तानिक। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीमी सुल्तानिक। तो क्योंकि हम लोग आगे जा रहे हैं और हमने इंशाअल्लाह ताला अब या तो पार्ट 2 को दोबारा हम लेकर चलना चाह रहे हैं, या फिर हम इंशाअल्लाह, अल्लाह सुब्हाना व ताला ने चाहा
تو ہم لوگ جو ہیں وہ کوئی نیا طریقے سے جو ہے وہ ہم اس کو سیکھیں گے انشاءاللہ. یہ تو پھر ہم ڈسکس کریں گے تو پھر آپس میں پھر پتہ چل جائے گا. لیکن آج جو ہم اس کی تکمیل میں آئے ہیں تو ایک چیز ذہن میں رکھیں جو کہ میں ہمیشہ سب کے ساتھ بات کرتی ہوں. قرب قیامت 2 طرح کی آرمیز ہے. آج کے دور میں آپ دیکھ لیں آرمیز کیسی ہیں, 2 طرح کی. اب آپ اپنی آرمی کو سامنے نہیں رکھیے, پوری دنیا کو رکھیں. کیسے؟ ایک آرمی آپ کے پاس آئے گی, جو پہلی آرمی ہوگی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہوگی. تھوڑا سا اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کی طرف دیکھیے. کس کی آرمی میں جانے کے لیے آپ اور میں ہم سب اپنے بچوں کو تیار کر رہے ہیں؟ ہمارے بچوں کو, بہت چھوٹے بچوں کو موبائل چلانا بہت اچھی طرح آتا ہے. ہمارے بہت چھوٹے بچے کو ہر طرح کا گیجٹ یوز کرنا آتا ہے. نہیں آتا تو اس کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا. تو کس کی آرمی میں ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آرمی تو ایکسیپٹ نہیں کرے گی. آپ دیکھیں اس کا تو کرائیٹیریا ہی کچھ ہو رہا ہے. اور دوسری آرمی اگر ہم دیکھیں تو دوسری آرمی ہے دجال کی آرمی. اور ایک اور آپ کو حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا دوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت دجال آئے گا تو زیادہ تر جو خواتین ہیں وہ اس میں انوالو ہوں گی, اس کے ساتھ ہی چل پڑیں گی. آج کل آپ دیکھ رہے ہیں جدھر ہم خواتین کو موڑیں ہم مڑ جاتی ہیں. آپ دیکھ لیجئے. اور اگر آپ خواتین سے کہتی ہیں کہ آئیں قرآن سیکھیں, قرآن و حدیث کا علم سیکھیں, تو خواتین کیا کہتی ہیں؟ ہمیں سب کچھ آتا ہے. اور وہ ان کا سورس کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں نا منبع. اردو میں اگر ہم بہت مشکل اردو بولے اور انگلش میں سورس کیا ہے ان کا, یہ دین کا علم سیکھنے کا کیا سورس ہے؟ کچھ پتہ ہے؟ سوشل میڈیا. سوشل میڈیا سے بھی زیادہ ٹی وی اور جو کیبل وغیرہ انہوں نے لگائی ہوئی ہے, سنی سنائی باتیں. بالکل. تو آج آپ کے اور میرے پاس ایک سوچنے کا ایک معیار آ رہا ہے, اور وہ کیا ہے کہ میں نے اپنے بچے کس کی آرمی کے لیے تیار کیے ہیں. پہلے تو میں خود دیکھوں میں کس کی آرمی میں جاؤں گی, دجال کی یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آرمی کے لیے. اور پھر اسی طرح ہم دیکھ لیتے ہیں کہ شیطان جو ہے وہ قرآن پاک کے بارے میں ہمارے لیے بڑے ہی خوفناک ہتھ کنڈے لے کر بیٹھا ہوا ہے. آج کے آپ ہتھ کنڈے اگر دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ میرے ساتھ ضرور ایگری کریں گے. اور یہ میں مختلف کالجز وغیرہ میں جب بھی گئی ہوں میں سب سے پہلے ان کو یہی بتاتی ہوں کہ خدارہ شیطان کے ہتھ کنڈوں سے آپ نے بچانا ہے ورنہ آپ آگے پڑھ نہیں سکیں گے. تو آپ دیکھیں شیطان کی کیا ہتھ کنڈا ہوتا ہے. سب سے پہلا تیر وہ آپ پر پھینکتا ہے, سب سے پہلا رنگ وہ آپ کے اوپر ڈالتا ہے. وہ رنگ وہ کیا ڈالے گا؟ وہ کہے گا قرآن بہت مشکل ہے. آپ نے سن لیا؟ ہر دوسرا شخص کیا کہتا ہے؟ قرآن بہت مشکل ہے. اور عربک گرامر سے کیوں بھاگتے ہیں؟ عربک گرامر بہت مشکل ہے. لیکن آپ دیکھیں انگلش کی مشکل جو گرامر ہے وہ ہم پڑھ لیتے ہیں, اردو کی مشکل گرامر ہم پڑھ لیتے ہیں. صرف کیا مسئلہ, ہم کیا کہتے ہیں؟ قرآن بہت مشکل ہے. آئیں دیکھتے ہیں قرآن پاک ہمیں اس کا کیا جواب دیتا ہے. پڑھیے ذرا سب مل کر. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. یہ میں نے تو نہیں کہا, یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود فرما رہے ہیں نا. تو آپ دیکھیے جواب آ گیا آپ کو. شیطان نے جو آپ کے اوپر پہلا رنگ پھینکا تھا اس کا جواب آپ کو کون دے رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود کہہ رہے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے تو قرآن پاک کو, ذکر کو, نصیحت کو سمجھنے کے لیے کیا کر دیا؟ آسان کر دیا. صرف پرابلم کیا ہے؟ یہاں پرابلم ہے. اور وہ پرابلم کیا ہے؟ آپ کے دماغ کی پرابلم ہے. اب آپ لوگوں کو تو میں نظر آ رہی ہوں آن لائن, کہیں گے پتہ نہیں وہ یہاں کیا کر رہی ہے. تو آپ کے دماغ میں پرابلم ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ مشکل ہے, یہ مشکل ہے, یہ مشکل ہے. وہ مشکل نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ وہ آپ کے دماغ نے آپ کو سگنل دیا, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے بہت آسان ہے. پھر ہم دوسرا ہتھ کنڈا دیکھ لیتے. سورۃ القمر کی آیت نمبر 38 تھی یہ, اور ہم سب کے پاس یہ ریفرنسز ہونے چاہیے. آج کا یہ جو ہمارا لیکچر ہے بہت سارے میرے کالجز میں جا چکا ہوا ہے. صرف آن لائن یا باقی کہیں پر مجھے اتنا موقع نہیں مل سکا کہ میں اس کو ڈیلیور کرتی. تو آج کا دن ذرا مجھے بہت اچھا لگا کہ انشاءاللہ تعالی آج کے دن جو ہے وہ آپ سب لوگوں سے بھی یہ ڈسکشن ہو جائے اور آپ کے پاس بھی یہ دلائل جائیں انشاءاللہ تعالی. آپ لوگ اکٹھے ہو جائیں تو بہت اچھا رہے گا.
नहीं आपको नहीं कह रहे, 17 बजे बोलो पूरा। अगला देख लीजिए, दूसरा हथकंडा देखते हैं हम शैतान का। एक और हथकंडे में अगर आप देखें तो शैतान ने एक और रिंग फेंका, और वो रिंग क्या है? शैतान ये कहता है कि मुझे तो अरबी समझ में ही नहीं आती। कहते हैं ना हम ऐसे ही, हम क्या कह रहे हैं? मुझे तो अरबी समझ में ही नहीं आती, आप बोलते जाएं, आप कुरान पाक पढ़ाते जाएं, मैं रट्टू तोते की तरह पढ़ती चली जाऊंगी, अब मैं क्या करूं? और सबसे जो खास हम काम करते हैं ना, हम कहते हैं मैं बूढ़ी हो गई, ठीक है। लेकिन मैं हर एक खातून से ये कहती हूँ कि जब आप बूढ़ी हो जाती हैं, सास बहू की सियासत तो आपको बहुत अच्छी समझ में आती है ना। आपकी बहू थोड़ा सा टेढ़ा होकर तो देखे, आप पूरी फैमिली को बता रही होती हैं, और सिर्फ कुरान के बारे में हम ये कहते हैं मुझे कुरान समझ में नहीं आ रहा। तो गौर से सुन ले, दूसरे रिंग का जवाब भी, जो दूसरा रिंग शैतान ने फेंका कि मुझे अरबी समझ में ही नहीं आ रही, उसका जवाब भी कुरान दे रहा है। पढ़िए। तुम ताकिलून, तर्जमा करना आता है? करें जरा तर्जमा। इन्ना बेशक हमने अंज़लना, मैं एक एक पढ़ी, मैं अरबिक पढ़ी ताकि आपका जब नेट पर ये जाए ना तो आप सबका सदका जारिया आए, ठीक है। तो अब मैं एक एक पढ़ती हूँ, आप लोग खुद अरबिक ग्रामर जिन्होंने पढ़ ली और जिन्होंने नहीं पढ़ी वो आज हसरत करें कि हम क्लास में क्यों नहीं थे, कि आज तो माशाल्लाह ये एक एक चीज पढ़कर जा रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों के ऊपर आज बाकियों को हसरत होनी चाहिए कि बाकियों ने भी वो 3 साल गुजार दिए मुख्तलिफ कामों में, आपने एक बेहतरीन काम में गुजारे, आज आप कुरान की लैंग्वेज पढ़ने वालों में से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बड़ा शुक्रिया अदा करें। आज तो आप समझे आपका दिल बहुत खुश होना चाहिए, जैसे मेरा दिल बहुत खुश है। ये इसलिए रखा हुआ कि मुझे जुकाम है, आप लोगों को ना लग जाए, ठीक है। तो चले, अब मैं पढ़ती हूँ अरबिक और आप पढ़ेंगे उर्दू। इन्ना, वेरी गुड, करना है। अंज़लनाहु, उसको कुरान पाक को, ठीक है। तो कुरानन अरबियन, अरबी में, लअल्लकुम ताकिलून, अक्ल से काम लो। तो हम सब ने कुरान पाक को कौन सी जुबान में नाजिल किया है? अरबी जुबान में। हमने नाजिल किया है कुरान पाक को किस जुबान में? अरबी जुबान में। और किस लिए नाजिल किया है? ताकि तुम अकल से काम लो। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु फरमाते होते थे, ए लोगो अरबी जुबान सीखो, ये तुम्हारे दिमाग को तेज करती है। अरबी सीखो किस लिए? कि दिमाग को क्या करेगी? तेज करती है। और पुराने जमाने में जब तक का दौर था, इमाम बुखारी थे, इमाम मुस्लिम थे, इमाम अबू दाऊद थे, इमाम तिर्मिज़ी थे, आप देखिए कितने ढेर सारे इमाम एकदम से कैसे आ गए थे। वजह क्या थी? उस दौर में पहले बच्चों को हाफिजुल कुरान बनाया जाता था, फिर बच्चे दुनियावी तालीम हासिल करते थे। और हाफिजुल कुरान का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ कुरान पाक जुबानी आता है। उस दौर में हाफिजुल कुरान का मतलब ये था, कुरान पाक जुबानी भी आता है, तर्जुमा भी आता है, तफसीर भी आती है, अहादीस भी जुबानी याद है। ऐसे शख्स को हाफिजुल कुरान कहा जाता था। हमारे यहाँ तो हर कोई हाफिज है, आप देख लीजिए। तो आपको आ गया दूसरे जो रिंग फेंका, उसका जवाब आ गया आपको, कुरान पाक से दलील मिल गई। अल्हम्दुलिल्लाह, यही दलाइल आगे भी लेकर जाने हैं। तीसरा रिंग देखें जो शैतान अब फेंकेगा, ठीक है। रिंग फेंक रहा है, क्या कर रहा है? वो कह रहा है अभी तो बड़ी उम्र पड़ी है, दिमाग खराब हुआ हुआ जवानी में ही तुम जो हो। हम में से बहुत सारे लोगों को कहा जाता है ना, अभी बच्चे बहुत छोटे हैं, अभी तो तुम बहुत यंग हो, अभी क्या जरूरत पड़ी है, कुरान पाक को लेकर तुम बीबी जी बन गई हो, इतनी तुम प्यारी लगती हो जब तुम बाल खोलती हो, जब तुम वो ऐसे ड्रेसेस पहनकर घर में फिरती हो, क्या प्यारी तुम लग रही होती हो, अबाए में तो तुम बिल्कुल माई लगती हो। आते हैं ऐसे जवाब? आप लोगों को भी मिलते होंगे, जरूर, हो ही नहीं सकता कि ना मिले। तो अभी बहुत उम्र पड़ी है, कुरान पाक से जवाब दूं जी इंशाल्लाह। दलील जी पढ़िए। हर एक चले मैं पढ़ी और अभी आप लोग पढ़े। कुल्लू नफ्सिन, नफ्स को जायकातु, चखना है, जायका लेना है, चखना है, अल मौती, हाँ जी। तो देखिए हर एक जान ने मौत का जायका चखना है,
اور آپ یہ دیکھ لیجئے کہ سورت آل عمران کی آیت ہے ہمارے پاس 185 ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتا دیا جوان ہو بوڑھے ہو جو بھی ہو مر تو تم نے جانا ہی ہے، اس جوانی کا کیا جواب دو گے؟ تو ابھی آپ کی کوئی عمر نہیں پڑی ہوئی. آپ لوگ غور سے سن لیجئے کہ کوئی بھی وقت ایسا ہو سکتا ہے جب ہمارا بلاوا آ جائے. چلیں جی اب ہم دیکھتے ہیں ایک اور رنگ پھینک رہا ہے شیطان. جب سارے آپ لوگ رنگ سے بھاگ کر آ جاتے ہیں شیطان ایک اور رنگ پھینکتا ہے. قرآن نہ پڑھا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ باقی تو پوری دنیا کے علوم میں نے پڑھ لیے. کوئی کہتا ہے میں ڈاکٹر ہوں، کوئی کہتی ہے میں سائنٹسٹ ہوں، کوئی میں ہم تو کیونکہ خواتین کے ساتھ ہے تو خواتین میں ہی کریں گے، کوئی کہتی ہے ابھی آج کل کی بچیاں مجھے ایک وقت میں یاد ہے جب ہم MBBS کر رہے تھے تو ہلاک ہو رہے تھے. آج کل کی بچیاں BSc کر رہی ہیں تو وہ کہتی ہیں ہم گھر میں انڈا بھی ہم نہیں ابال سکتے، ہے نا. ہم نے اس طرح سے ان کو براٹ اپ کیا. مجھے اچھی طرح یاد ہے ہم سارا دن کے بعد کالج سے جب گھر میں ہم ابھی قدم ہی رکھتے تھے تو میری والدہ کہتی تھی اتنی دیر کیونکہ شام کی چائے کون بنائے گا، اور میں اکثر کہتی ہوتی تھی کہ یہ میری ستیلی والدہ ہے، سگی نہیں ہے. چائے کے لیے بھی انتظار. لوگ ہمیں بتاتے تھے کہ ہم گھر جاتے ہیں ہماری کوئی کہتا تھا میری امی نے چپس بنا کے رکھے ہوئے تھے، کوئی کہتا تھا پیٹس بنائے ہوئے تھے، کوئی کہتا تھا امی چائے پہ انتظار کرتے. ہماری والدہ انتظار کر رہی ہوتی تھی آؤ اور بناؤ. حالانکہ ہر ایک طرح کی سہولت موجود تھی. نوکر بھی تھے ہماری والدہ کے پاس، ہماری ڈیوٹیز لگی ہوئی تھی. اس نے ہمیں آگے بہت فائدہ دیا، پڑھا بھی الحمدللہ، آگے بھی بڑھے، اور بعد میں اپنے ہسبینڈ کے گھر کو سنبھالنے میں بہت سہولت ہوئی. یہ میں اکثر لیکچرز میں کہتی رہتی ہوں. اور پھر آپ دیکھیں ہم لوگ جب وہ BSc کر کے آ رہے ہیں تو ہماری بچیاں کیا کہتی ہیں سارا دن پڑھ پڑھ کے ہم تھک گئے. تو اب قرآن نہیں پڑھا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں اس کا جواب قرآن پاک کیا دے رہا ہے. جی پڑھیے. کسی کو یاد ہے یہ کہاں کون سی سورت سے ہے؟ محمد ہے. شاباش، سورت محمد ہے، آیت نمبر 24 ہے. عربک پڑھوں اردو کریں گے؟ جی. افلا کیا بھلا نہیں یتدبرون، ہاں واو نون بھی ہے تو تم سب قرآن پاک میں غور و فکر. ٹھیک ہے. القرآن ام کیا اللہ قلوب اقفالها، تالے لگے ہوئے. کفل ہوتا ہے نا اردو میں، تو اقفالها کفل کی جمع اقفال. ٹھیک ہے. تو کیا کہا جا رہا ہے؟ کیا تم قرآن پاک میں غور و فکر نہیں کرتے یا تمہارے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ تو ہر وہ شخص جو یہ کہتا ہے نا میں نے قرآن نہیں پڑھا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ فرق پڑتا ہے. جس نے نہیں پڑھا اس کا دل تالا لگا ہوا ہے، اور جس نے پڑھا اس کا دل کھلا ہے، کشادہ ہے، ہنستا کھیلتا مسکراتا. دنیا میں بھی جنت اس کے دل کے اندر ہے. یہ ہے فرق، جس نے پڑھا اور جس نے نہیں پڑھا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم سب دعا کریں گے کہ یا میرے پیارے اللہ شیطان کے ان تمام ہتھ کنڈوں سے ہم سب کو بچا لیں. اب شیطان جو ہے وہ ایک اور رنگ پھینک رہا ہے. یہ تو جاہلوں کا کام ہے. آج کل یہی ہوتا ہے نا. آپ یقین جانیں آپ کسی کالج میں چلے جائیں، کسی اسکول میں چلے جائیں، آپ اپنا تعارف اگر کروا دیں کہ جی میں فلاں قرآن ٹیچر ہوں اور میں آپ کے پاس آئی ہوں، آپ کو باہر سے اندر نہیں آنے دیتے. اور جو ہی آپ اپنی کوئی دنیا کی ڈگری بتاتے ہیں نا، وہ جو آپ سے بات کرنے والی ہوتی ہیں وہ بھی کھڑی ہو جاتی ہیں اور وہ سب کو پہلے تعارف کیا کروائیں گے؟ آپ کی دنیا کی ڈگری سے کروائیں گی، چاہے دنیا کی ڈگری میں آپ بالکل فیل ہو چکے ہوں. ٹھیک ہے. جیسے میں آپ کو بھی نہیں کہہ رہی تھی 8-9 سال کا گیپ آ گیا ہے، میں تو نام بھی بھول گئی سب کچھ. لیکن اگر آپ سب کسی کو کہتی ہیں آپ ڈاکٹر ہیں، چاہے آپ کو کچھ آتا ہے کہ نہیں آتا، وہ کہے گا جی السلام علیکم. آپ قرآن ٹیچر ہیں جی وہاں بیٹھ جائیے جا کر. ایسا ہی ہو رہا ہے نا ہمارے ہاں آج کل، عزت ہی کوئی نہیں دیتا. تو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ تو جاہلوں کا کام ہے. چلے آئیں دیکھتے ہیں قرآن پاک کیا کہہ رہا ہے، کس کو جاہل کہہ رہا ہے. پڑھیے. أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. سورۃ البقرہ ہے. چلیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے سے ہی بتا دیا. علیحدہ علیحدہ پڑھو، کریں گے نا انشاءاللہ ترجمہ. ومنهم أميون، ان پڑھ ہیں، ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں. امی کون ہوتا ہے؟ ان پڑھ جاہل کو کہا جاتا ہے.
لا यालमूना, हाँ वो सब जानते। अल किताबा, और यहाँ पर किताब से क्या मुराद है? कुरान पाक है। इल्ला अमानिया, अपनी ख्वाहिशात हैं। आप देखिए बहुत सारे लोग कहते हैं ना, दिल तो बहुत करता है कि कुरान पढूं, क्या करूं, टाइम ही नहीं मिलता। ख्वाहिशात है ना। वाह इन हुम इल्ला यजुन्नून। अच्छा, इन्ना के बाद इनके बाद अगर इल्ला आ जाए तो इनका क्या तर्जुमा होता है? हाँ, मैं यही पूछना चाह रही हूँ ना, ग्रामर का स्टूडेंट गलती करे तो फिर ज्यादा दुख होता है ना। तो इनके बाद अगर इल्ला आ जाए तो फिर क्या आता है? इनका तर्जुमा क्या होता है? अगर, हाँ हाँ हाँ, यही पूछ रही हूँ ना, यही पूछ रही हूँ कि याद है? याद है? देखे कोई नहीं कह रहा, कोई अगर कह रहा है, मैं इसी को ही कंफर्म करना चाह रही हूँ। एक मिनट ठहरे, कितने लोग नहीं कह रहे और कितने लोग अगर कह रहे हैं? आप क्या कह रहे हैं? आप कह रही हैं नहीं होना चाहिए, आप लोग क्या कहती हैं? अगर सिर्फ इन होगा तो फिर अगर होगा, लेकिन अगर इन के बाद इल्ला आ रहा है तो फिर नहीं करना। फिर उसको हम नहीं कर देंगे, ठीक है।